वो 10 अरब सिर्फ मिली है और एक तरफ सिर्फ एक जहाज़ ही मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने जो है वो 10 अरब का ही ले लिया सर। यार आप अहम को की जन्नत में रहते हैं। मरियम नवाज शरीफ साहबा का नहीं है, वो पंजाब गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है और अल्लाह के फजल से वसाइल हैं पंजाब हुकूमत के। अब जो एक त्यारा बहुत पुराना 25 साल पुराना हो गया तो उसकी रिप्लेसमेंट में कौन सी कोई इतनी क़यामत आ गई है। मुल्क में और भी बड़े इशू हैं, त्यारा इशू नहीं है। आप त्यारे से निकल के जिन लोगों ने मुल्क का बेड़ा गर्क किया है उनके बारे में बात सर। सैलाब में इतने लोग बर्बाद हो गए हैं सर, लोग बेरोजगारी से मर रहे हैं सर। दूसरी तरफ आप कह रहे हैं त्यारा इशू नहीं है सर। सैलाब आता है केपी में भी आया है, उस बलूचिस्तान में भी आता है, सिंध में भी आता है। तो यार सर उन्होंने त्यारा तो नहीं किया। दुनिया में ये चीज़ें नहीं होती। आप मरियम नवाज शरीफ साहबा के जो लाखों जो वेलफेयर के काम हैं सूबे भर की, हर चीज़ के हमारी अल्लाह के फजल से जो मरियम नवाज शरीफ साहबा के कारनामे ये बाकी सूबों में भी जाके बेटा सर, जी लोग अभी तक अपने घरों में नहीं पहुंच सके सर। सैलाब वाले सर जिन लोगों को अभी तक वो अपने घरों तक नहीं पहुंचे। इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल करने का मुतालबा कर रहे हैं पीटीआई वाले, तो क्या हुकूमत का कोई इरादा है इमरान खान को मुंतकिल करने का? उसको क्या हुआ है? आंखें तो देखें, आंखें तो अब इस उम्र में अदाकारों वाली तो आंखें आनी नहीं है। ज़ाहिर है 75-76 साल में जितना उन आँखों का इस्तेमाल हुआ है तो वो आंखें तो इतनी मामूल की बात है। मुझे ग्लासेस लगे हुए मैं नहीं लगाता, तो अब मुझे ज़्यादा मोटी ऐनक लग जाएगी तो मोटी ऐनक से लगने ये देखें बैठे सुन लें जी इन्फेक्शन भी हो जाता है, उसकी ट्रीटमेंट भी हो जाती है। तो अब इतना कमज़ोर तो कप्तान नहीं होना चाहिए कि वो उनकी पार्टी को भी कि उसकी आँख का कौन सा इशू है। मैं वही अदाकारा नूर वाली आंखें लग जाएँ उनको, वो तो नज़र नहीं आ सकती। अब 75 साल की उम्र में जितनी उनकी आई साइट का इशू है नहीं है, उसको बना दिया गया है। तो हम उस जैसे नहीं है कि नहीं छोड़ेंगे, तो उसको ट्रीटमेंट जारी है। तो उनकी मर्ज़ी के मुताबिक जो उनके डॉक्टर्स हैं उनका मुआयना कर रहे हैं, तो कोई ऐसा मसला नहीं है। तो पीटीआई में धरना दे रहे हैं, उनसे कोई बातचीत नहीं हो सकती? उनको उस दिन पार्लियामेंट में इतना लंबा धरना दिया, आप सुप्रीम कोर्ट के बाहर बैठे हुए हैं, तो क्या हुकूमत को उनसे बातचीत करनी चाहिए? धरने में वो पराठे खाते हैं, धरने में वो मज़ेदार चीज़ें खाते हैं, बैठने को तो भूख हड़ताल करते हैं। तो उनको मैं अर्ज़ करूँगा जाके केपी में जो उनको हुकूमत मिली है वहाँ पर लोगों के जो मामला आते हैं उनको देखो। जो टेररिज्म के अटैक्स होते हैं वहाँ पर सूबे में बदअमनी है, उसको देखें। रहा इमरान खान का काम, इमरान खान को इंशाअल्लाह ताला हुकूमत जो उसको मेडिकल ट्रीटमेंट चाहिए वो उसको प्रोवाइड कर रही है। कोई ऐसा मेडिकली इसको इशू नहीं है। तो कोई खुदा न खास्ता कोई ऐसी बड़ी बीमारी नहीं है जिसके लिए परेशानी होनी चाहिए। आँख उसको जितना नज़र आता है उसको आना चाहिए उतना। सर पंजाब हुकूमत के जहाज़ पर बड़ी तनकीद हो रही है जिन्होंने खरीदा है, तो इस हवाले से क्या कहेंगे आप? मैं अभी आ रहा हूँ। जहाज़ खरीदना चाहिए था या नहीं? देखिए बात ये है कि जो पंजाब गवर्नमेंट का जहाज़ है वो 2001 में लिया था, 2001 में या 2000 में, वो 25 साल पुराना हो गया है। ठीक है, वो जहाज़ एक सेफ्टी का भी एक इशू है, फिर जो जहाज़ पुराना होता है उसकी मेंटेनेंस भी ज़्यादा होती है। और उस जहाज़ को की जगह एक नया जहाज़, नया भी 0 मीटर नहीं लिया गया, 2019 का लिया गया है। और वो इसीलिए 6-7 साल पुराना लिया गया ताकि एक्सचेकर के ऊपर ज़्यादा वज़न ना पड़े। ये बुनियादी बात है। अब जहाज़ लेना जो की रिक्वायरमेंट ये है कि आपके फ़ॉरेन डिग्नेटरीज़ आते हैं, आपने फ़ॉरेन टूर्स पे जाना होता है, आपके पास जहाज़ होगा तो आप इस तरह करेंगे ना, वरना आप कभी किसी से मांगेंगे, कभी किसी से मांगेंगे, कभी आप नहीं आपके पास अवेलेबल होगा। अब कभी इस तरह होता है कि इस्लामाबाद में डिग्नेटरीज आए होते हैं, आपने उनको लाहौर बुलाना होता है, तो आप उनको जहाज़ भेजते हैं। अब आप जहाज़ पुराना भेजें ना चल रहा हो या किसी और से मांगें, ये भी तो ठीक नहीं है ना। इतना बड़ा सूबा है, 5300 अरब रुपये का बजट है, और जो परफॉर्मेंस वहाँ पे है पंजाब में वो आपके सबके सामने मिसाली परफॉर्मेंस है। और ये कोई जेट जो है ये कोई मुस्लिम लीग नून का या हम जाती उमरा नहीं लेके जा रहे, ये तो हुकूमत पंजाब का जेट है। जब हमारी हुकूमत ख़त्म हो जाएगी, जब अगली हुकूमत आएगी उनको मिल जाएगा वो, और ये मिल्कियत भी हुकूमत पंजाब का रहेगा। कि हमने तो ये भी कह दिया कि कराची को वफाक के अंडर होना चाहिए। ये लड़ाई बढ़ रही है या कोई हुकूमत के लिए परेशानी हो सकती है आगे इत्तेहादी जमात? उन्होंने कहा कि 80 सीटें, उन्होंने कल का 80 सीटों वाला हुकूमत में है और 170 सीटों वाला जेल में है। कल मकबूल सिद्दीकी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें पीपल्स पार्टी में बड़ी तनकीद की। जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम।
دیکھیں مقبول صدیقی صاحب نے اگر یہ بات کی تو ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ جن کی حق میں یہ بات کر رہے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ساری کراچی کی سیٹیں بھی وہی جیتے ہیں، تو مقبول صدیقی صاحب کی اپنی سیٹ بھی جو ہے اس پہ بھی سوالیہ نشان آ جائے گا اگر وہ یہ بات کر رہے ہیں جو یہ آپ نے کہی ہے. اگر یہ بات درست ہے تو پھر یہ سوالیہ نشان تو کراچی کی سیٹوں کے اوپر بھی آئے گا نا. تو یہ ایک بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کراچی کے حالات اتنے اچھے نہیں ہیں. جو وسائل کی تقسیم ہے وہ پنجاب کی بھی وہی ہے، خیر پختونخوا کی بھی وہی ہے، بلوچستان اور سندھ کی بھی وہی ہے. مگر آپ کو لاہور میں، ملتان میں، فیصل آباد میں پیسہ لگا ہوا نظر آتا ہے، اسلام آباد میں آپ کو نظر آتا ہے لگا ہوا، مگر وہی پیسہ جب جاتا ہے سندھ میں تو وہ آپ کو نظر نہیں آتا. مطلب دیکھیں نا اتنا کوئی بیئر منیمم تو لیول ہونا چاہیے نا سروس ڈلیوری کا، کہ ایک اتنا بڑا شہر ہے اس ملک کا جو ایک فائنینشیل کیپٹل ہے اور ادھر جو ہے وہ گٹر ابل رہے ہیں، گلیاں ٹوٹی ہوئی ہیں، پانی نہیں ہے، نلکے میں پانی نہیں آ رہا اور یہ اس طرح کے معاملات ہیں. یہ میری بڑی درخواست ہے کہتے ہیں پیپلز پارٹی کے ہمارے بھائی ہیں، ہمارے اتحادی، تو ان کو اس کے اوپر ضرور دھیان دینا چاہیے کہ یہ اس طرح خالی بسیں ڈبل ڈیکر چلانے سے مسئلے حل نہیں ہوں گے، یہ خالی بیانات سے مسئلے حل نہیں ہوں گے. وہ جو آپ ریڈ لائن بنا رہے ہیں 3 سال ہو گئے ہیں آپ سے کمپلیٹ کیے، ابھی 2 سال کہہ رہے ہیں اور لگے گی. 1 سال میں اس سے زیادہ بڑی لائن جو ہے لاہور میں بنی ہے، اس سے بڑی میٹرو جو ہے اسلام آباد میں بنی ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہے عوام دیکھتی ہے اور عوام کی یہ بڑی خواہش ہے کراچی کی کہ یہ مسائل حل ہوں، اور یہ اگر مسائل حل ہو جائیں گے تو یہ جو باتیں باقی آس پاس ہو رہی ہیں یہ بھی ختم ہو جائیں گی. مگر اگر یہ مسائل آپ حل نہیں کریں گے تو پھر آوازیں تو اٹھیں گی. تو گورنر اچانک 45 دن کی چھٹیوں پہ چلے گئے ہیں اور پیپلز پارٹی نے بھی ان کے کہا جا رہا ہے کہ ہٹانے کا مطالبہ کیا ہے. لیکن پیپلز پارٹی جو ہے وہ بالکل مطالبہ کر سکتی ہے، وہ تو بڑی جماعت ہے. ہماری اتحادی بھی اگر وہ سمجھتے ہیں تو وہ پھر ان کی بات. ویسے یہ سیٹ ہے مسلم لیگ نون کی، یہ جو ہمارا ہوا تھا اس میں مسلم لیگ نون کا ہونا تھا وہاں پہ، لیکن اب دیکھتے ہیں اس کو کیا ہوتا ہے. اچھا آپ کا جہاز خریدا اس بارے میں آپ میں یہ کہوں گی کہ جو پلاننگ کمیشن کی رپورٹ آئی ہے اس کی روشنی میں حکومت کو لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے کوئی ہنگامی اقدامات کریں، نہ کہ سولر انرجی کے پر کاٹے جائیں. لوگوں کو جو اس وقت تھوڑی بہت انہوں نے خود اپنے لیے ریلیف کے مواقع دیے ہیں وہ ان کو پسند کیا جائے، یا پرتعیش اشیاء جو ہیں ان کو جو ہے پرچیز کیا جائے. یہ تمام رقم فل فور ان تمام لوگوں کے لیے جو خط غربت سے نیچے گرے ہیں، ان تمام پاکستانیوں کے لیے جو اس وقت مشکل حالات سے دوچار ہیں، کسانوں کے لیے جو اپنا جو ہے اپنی اجناس آگ لگا رہے ہیں ان کی طرف نظر. یہ جہاز ابھی آپ کہہ رہی ہیں رقم ادھر لگانی چاہیے. ہر رقم جو کسی بھی پرتعیش یا کسی بھی اس قسم کی نان ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر ہے اس کو فوراً پلاننگ کمیشن کی رپورٹ میں جو ہے وہ ڈائیورٹ کر دینا چاہیے ٹورڈز اے ریپورٹ. اچھا ایم کیو ایم کی رہنماؤں کے بیانات پر پیپلز پارٹی کافی جو ہے ناراض نظر آ رہی ہے، تو کیا ان کے بیانات کی کس طرح دیکھتی ہیں آپ؟ دیکھیے ان کے بیانات ایک لسانی بنیادوں پر، اور آگے ہمارے ملک میں اس وقت دیکھیے کس قسم کے ماحول بنا. ہم لوگ لسانی بنیادوں کی طرف اگر جائیں گے اور تعصب کی طرف جائیں گے یا ہم قومیتوں کی طرف جائیں گے تو ہم کس کا ہاتھ مضبوط کریں؟ ہم ان تمام قوتوں کا ہاتھ مضبوط کریں جو اس وقت پاکستان کے در پہ ہیں. تو لہٰذا یہ اس قسم کی جو قراردادیں ہیں اور اس قسم کی باتیں جو ہیں یہ فتنہ اور فساد کے مطابق ایم کیو ایم کو اپنا سوچنا چاہیے کہ وہ کس ماحول میں ملک کو کس طرف دھکیل رہی ہے، اور جتنی ان کی سیٹیں اس کے حوالے سے وہ بات کریں تو سمجھ آتی ہے. وہ کہہ رہے کراچی کو وفاق کے انڈر کرنا چاہیے. کچھ بھی کہہ سکتے ہیں جی، کہنے اور ہونے میں بڑا فرق ہے.